बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िन सबा से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। आज मैंने बात करनी थी कि अगर कोई ऐसा गटर या कोई ऐसी चीज़ जो 70 सालों से बंद हो और जब उसका ढक्कन खोला जाए तो उसके अंदर से किस तरह की बदबू आएगी, किस तरह की सूरत हाल पैदा होगी, वो आपके सामने रखनी थी। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह के हालात चल रहे हैं, जब से इमरान खान ने सबको नंगा किया, इमरान खान ने जिस जिस गटर से ढक्कन उठाए वो गटर इस तरह से बदनमा बदबू छोड़ रहे हैं कि ना सिर्फ पूरा मुल्क बल्कि पूरी दुनिया के अंदर उनकी बू जा रही है। चाहे वो गटर सहाफ़त का हो, चाहे वो गटर सहाफ़ी का हो, चाहे वो गटर एंकर का हो, चाहे वो गटर सियासतदान का हो, चाहे वो गटर स्टैब्लिशमेंट का हो, चाहे वो गटर ब्यूरोक्रेसी का हो, चाहे वो गटर अदलिया का हो। जिस गटर से भी ढक्कन उठाया गया तो पता चला कि 70 सालों से जो फरसूदा निज़ाम इस मुल्क के अंदर चल रहा था वो किस तरह से दबे छुपे अल्फाज में चल रहा था। और एंकर अपने आप को इंटेलेक्चुअल और दानिश्वर कहते थे, सियासतदान अपने आप को कौम का लीडर कहते थे, इस्टेब्लिशमेंट अपने आप को कौम की जो ये कह लें कि पूरी दुनिया के सामने ये कहती थी कि हम ही हैं सब कुछ, अदलिया अपने आप को दुनिया का सबसे बड़ा मुनसफ़ कहती थी। इसी तरह से जो मीडिया है, जो दीगर लोग हैं, जो सरमायादार हैं, जो बिजनेसमैन हैं, वो ये कहते थे कि हमने पाकिस्तान के अंदर दूध और शहद की नहरें बहा के दी हैं और हम इस मुल्क के करता धरता हैं, हमने मुल्क को सवारा बनाया, कुर्बानियाँ दी, पता नहीं क्या क्या किया। लेकिन जब वो गटर से ढक्कन उठा तो पता चला कि ये 70 सालों से गुमनाम तौर पर किस तरह से इसे माजी में भी करते रहे, डील करते रहे, बिकते रहे, सौदे करते रहे और अपने आप को वापस दोबारा से उसी इक़्तिदार में लाने के लिए उसी लालच के अंदर फिर से सौदा करते रहे और आवाम को धोखा देते रहे कि हमने तरक्की की, हमने तूफ़ान बर्पा कर दिया, हमने फ़लाँ दुनिया की नंबर 1 किस्म की कौम है, हम बहुत ज़हीन हैं, पता नहीं क्या क्या हैं। लेकिन इस वक्त उस मौजू से हट के मैं बात ये करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से इखलाकी गिरावट जो गिरी है, जो हुई है, जो सहाफ़ियों और एंकरों की तरफ से, ये किसी तवाइफ के कोठे पे भी नहीं मिलती। ये जो बद इखलाकी, बदनज़मी और जो इखलाक से गिरी हुई हरकतें इस वक्त मीडिया और एंकर जो बिकाऊ सहाफ़ी हैं वो कर रहे हैं, ये किसी 2 नंबर चकले के अंदर भी नहीं मिलती। उनके भी उसूल होते हैं, उनके भी कुछ तरीक़ाकार होता है। आप तवाइफ़ों में कोठों पे जाएं, आप कई ऐसी किताबें लिखी हुई हैं, बाज़ार हुस्न से लेके पार्लियामेंट तक पढ़ लें, या किसी दूसरे ऐसे राइटर की किताब है जिसमें उन्होंने ये माशके आशके सारे बड़े बड़े सियासतदानों के, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स के जो लिखे हुए हैं अगर वो पढ़ें तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि वो जो मलका होती थी, वो जो आंटी होती थी, वो जो तवाइफ की मलका होती थी, वो कितनी बाउसूल होती थी और जो बात करती थी उससे फिर हटती नहीं थी। इससे ये लगता है कि उनके भी उसूल होते हैं। लेकिन बदकिस्मती इस मुल्क की ये है कि यहाँ पे जो इंटेलेक्चुअल अपने आप को कहते हैं मीडिया, जिसमें से 15-20 ऐसे बिकाऊ साफ़ी हैं, ऐसे बिकाऊ अपने आप को नैरेटिव बिल्ड करने वाले किराए के एंकर हैं, उन्होंने क्या हद कर दी है इखलाक से गिरने की। शाहज़ेब खानज़ादा, जिसको मैं किसी सूरत भी ये नहीं कहता कि वो इंटेलेक्चुअल है, अगर वो ज़मीर फ़रोश है, अगर वो सौदा करता है, वो बिकता है, वो डरता है, वो इस तरह की बद इखलाक किस्म की हरकतें करता है। खावर मानिका का इंटरव्यू करके वो अगर अपने आप को ये कहे कि एंकर हूँ, तो ऐसे एंकर पे 1000 बार लानत हो, ऐसे दानिश्वर पे भी लानत हो, ऐसे पैसे पर भी लानत हो, ऐसी नौकरी पर भी लानत हो जो दूसरे के घरों के अंदर जाकर उनकी ज़ाती ज़िंदगी को इस तरह से छेड़ें। पाकिस्तान के अंदर अगर बात की जाए, कोई ऐसा ब्यूरोक्रेट्स नहीं है, कोई ऐसा सियासतदान नहीं है, कोई ऐसा सरमायादार नहीं है जिसके पीछे इस तरह की हज़ारों किस्म की कहानियाँ ना हों। चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो शहबाज शरीफ हो, चाहे वो पीपी से उसका ताल्लुक़ हो, नून से हो, ख्वाजा हो, जो भी हो, उनके सब की स्टोरियाँ सबके पास है। अगर 150 वीडियो मरियम औरंगज़ेब और मरियम नवाज़ के पास हो सकती हैं ब्लैकमेल करने के लिए जजों को और दूसरों को, तो बाकी अंदाज़ा कर लें कि किसके पास क्या नहीं हो सकता। लेकिन इमरान खान को गिराने के लिए, इमरान खान को इखलाकी लिहाज से उसे
پسپا کرنے کے لیے یا اس کی مقبولیت کو کم کرنے کے لیے خاور مانیکا کا انٹرویو کرنے کے لیے شاہزیب خان زادہ جیسے بکاؤ ضمیر فروش بد اخلاق قسم کے لوگوں کو جب ہائر کیا جاتا ہے تو اس کا پھر یہ ہوتا ہے کہ عمران خان کی مقبولیت پہ ایک رتی بر فرق نہیں آیا. گری اخلاق، اگر کہیں سے اخلاقیات گری تو خاور مانیکا کو اس کی زندگی ساری تہس نہس ہو گئی. جو شاہزیب خان زادہ کا اپنا کریڈٹ تھا، جو کریڈیبلٹی تھی، وہ زیرو ہوئی ہے. اور پھر لوگوں کو پتہ چل گیا کہ اس کے پیچھے کون ہے، کون یہ انٹرویو کروا رہا ہے، اور کون کس طرح سے عمران خان کے خوف سے اس کے پیچھے جو کچھ ہوتا ہے وہ کرنے کے لیے وہ تیار ہیں. اب جتنے اس سے پہلے 15-16 ماہ کے اندر جو ڈرامے کیے گئے، جو اسکرپٹ لکھے گئے، جو ایکٹنگ کی گئی، جو انٹرویو کیے گئے، جو بند کیے گئے، جو زبردستی پریس کانفرنسز کروائی گئیں، جو الزامات لگائے گئے، جو کریکٹر اسیسینیشن کی گئی، وہ ساری کی ساری اس طرح سے ٹھس ہوتے رہے کہ بالکل ان کا ریئیکشن بجائے عمران خان کی طرف آنے کے الٹا فائر بیک ہوتا رہا اور وہ واپس انہی کے گلے میں پڑتے رہے. اب سننے میں یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں کچھ دنوں کے بعد جو پاکستان کے پراپرٹی کے ٹائکون ملک ریاض، ان کا انٹرویو تیار ہو رہا ہے، اور اس سے بھی یہ بتایا جائے گا کہ دھرنے کے اندر کون فائنانس کر رہا تھا، کون کھانا دے رہا تھا، خرچہ کہاں سے آ رہا تھا. اس کا بھی مطلب یہ ہوگا سارا کچھ کہ عمران خان کو بدنام کیا جائے اور اسے عوام کے اندر مقبولیت جو ہے اسے کم کیا جائے. لیکن مجھے افسوس صرف اس بات کا ہے، اس تھنک ٹینک کی سوچ پہ افسوس ہوتا ہے، اس پہ حیرت ہوتی ہے جو 1970 کا یا 1970 سے پیچھے 60 50 58 کا یا کہیں 1800 کا ہٹلر کا جو اسکرپٹ ہے وہ لے کے ابھی تک چل رہے ہیں. اب لوگ اس طرح سے نہیں بدلتے، نہیں سمجھتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے صرف ایک پی ٹی وی ہوتا تھا، ایک اخبار ہوتا تھا، اس پہ جو مرضی لکھ دو لوگوں کو وہی معلومات جاتی تھی. آج شاہزیب خان زادہ ایک خاور مانیکا کا انٹرویو کرتا ہے تو 10 ویڈیوز 10 پکچریں ایسی سوشل میڈیا کے اوپر آ جاتی ہیں جو خود شاہزیب خان زادہ کی ننگی تصویریں ہیں، جو خود خاور مانیکا کے ماضی کے جو بیانات ہیں، ویڈیو، وہ ساری کی ساری وائرل ہو کے آ جاتی ہیں کہ یہ دیکھیں آپ ایسا کرتے ہیں. جو شہباز شریف کی شادیاں ہیں، جو طلاقیں ہیں، جو بیوروکریٹس کی بیویوں کے ساتھ ان کے معاشقے ہیں، وہ سارے کے سارے سوشل میڈیا پہ بھرمار آ جاتی ہے. اور پھر سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے گریباں میں جھانکیں، کسی کو کیا کہتے ہیں. عمران خان کی تو شخصیت تھی، مقبولیت تھی، پرسنالٹی تھی، ہیرو تھا، اس کا زندگی کا انجوائے والا دور تھا، اور آپ اس کی زندگی کو اس طرح سے کہتے ہو. آپ یہ کیوں نہیں کمپیئر کرتے کہ عمران خان بامقابلہ پاکستان کے 70 سال کے جتنے بھی سیاستدان بیوروکریٹس ہیں وہ ایک طرف اور عمران خان ایک طرف، اس کی سوورنٹی پہ کیوں نہیں بات کرتے، اس کی خودداری پہ کیوں نہیں بات کرتے، اس کی خود مختاری پہ کیوں نہیں بات کرتے، اس کے ملک اور عوام کے مفاد پہ ہونے والے جو عمل ہے اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. جیل کے اندر ایک سنگل کوٹری کے اندر وہ بند ہے، وہ کمپرومائز نہیں کر رہا، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. وہ ڈٹا ہوا ہے، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. وہ لندن نہیں جاتا، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. وہ بکتا نہیں ہے، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. وہ جھکتا نہیں ہے، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. وہ امریکہ کو اڈے نہیں دے رہا، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. وہ دنیا کے ساتھ برابری کی بنیاد پہ تعلق رکھنا چاہ رہا ہے، اس پہ کیوں نہیں بات کرتے. آپ بات کرتے ہو تو اس کی اس زندگی پہ، جو زندگی آپ کی اپنی ذاتی زندگی عمران خان کی زندگی سے کئی گنا زیادہ بد اخلاق اور گری ہوئی ہے، وہ باتیں تو آپ اسے کرتے ہیں. لیکن اب عوام سمجھ چکی ہے، اب یہ جو بھیڑ بکریاں ہیں انہیں سمجھ آ چکی ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے. اب یہ جو جنگلی جانور ہیں ہماری طرح کے، انہیں سمجھ آ چکی ہے کہ کس طرح سے ہمیں بیوقوف بنا کر ہمارے ساتھ کھلواڑ کی جا رہی ہے، سیاست کے نام سے، ملک کے نام سے، ترقی کے نام سے، جمہوریت کے نام سے. اب یہ کھیل نہیں چلے گا. اقبال جنجوعہ کو اجازت دیں، اگلے نئے اسکرپٹ تک دیکھتے ہیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.